फैसल आबाद के उफक पर धुंध के बादलों का राज, हद निगाह इंतहाई कम रह गई। मोटरवे M3 फैजपुर से समंदरी इंटरचेंज तक मुकम्मल बंद। अब्दुल हकीम से पिंडी भटियां तक M4 पर हैवी ट्रैफिक का दाखिला रोक दिया गया। धुंध के बायस ट्रेनों की आमदरफ्त भी मुतासिर, मुसाफिर घंटों इंतजार करने पर मजबूर। फैसलाबाद डिवीजन और गिरदोनवाह में जलजिले के झटके, रेक्टर स्केल पर शिद्दत 5.5 रिकॉर्ड। टोबा, जंग, चनियोट, कमालिया, समंदरी और शोरकोट में शहरी खौफ का शिकार। कलमा तैयबा का विरद करते हुए घरों और दुकानों से बाहर निकल आए। रॉ मटेरियल की इंपोर्ट बंद, सनती सेक्टर तनाज़ुली का शिकार है। हुकूमत की गलत पॉलिसियों का खुमियाजा इंडस्ट्री को भुगतना पड़ रहा है। FCCI, एपुबुमा, पावरलूम, एप्टेपमा और दीगर एसोसिएशंस की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। सदर चैम्बर डॉक्टर खुरम तारिक, काशिफ ज़िया और आरिफ एहसान मलिक समेत दीगर ने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। 3 निकाती मुतालबात पेश, भरपूर एहतजाज का इंदिया भी दिया। हमारे टेक्सटाइल के तमाम प्रोडक्ट में कम से कम 25 से 30% इम्पोर्टेड इनपुट्स, वो हमारी मजबूरी है। डाइज एंड केमिकल हमने आउटसोर्स करनी है, इंपोर्ट करनी है। आज से 10 साल पहले के स्टैटिस्टिक्स कह रहे हैं कि 2050 तक की गैस है और आज गैस नहीं है। इसका मतलब हमने गलत जगह इस्तेमाल कर लिया, जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल कर लिया। स्टेट बैंक की LC खोलने और दरामदात बहाली की इजाजत, हुकूमती हिदायत वाज़ह न होने पर दरामद कुनिंदगान टेक्सटाइल मशीनरी मंगवाने से महरूम। 2 जनवरी गुजर गई, हुकूमत ने वादा वफा न किया। दरामदी पाबंदियों के बायस यार्न मार्केट में शॉर्टेज का सामना, डिमांड एंड सप्लाई मुतासिर, स्पिनिंग मिल्स भी बंद होने लगी। दो वक्त की रोटी बुनियादी जरूरत पूरी करना गरीब की बड़ी हसरत। फैसलाबाद में सब्सिडाइज आटा खरीदना छोटी सर करने के मुतरादिफ हो गया। झंग में भी यूटिलिटी स्टोर्स पर रश, आरजी पॉइंट्स पर लंबी लाइनें, टोबा के सेल पॉइंट्स भी खाली। चक्की का आटा 140 रुपए किलो कर दिया गया। एक थैले आटे के लिए घंटों लंबी लाइनों में खड़ा किया जाने लगा, शहरी फट पड़े। किसी के पास भी जाते हैं तो किसी से नहीं मिलता। अगर चक्की वाले से लेते हैं तो गरीब आदमी के पहुंच से दूर है आटा। 130-20 रुपए किलो पड़ रहा है, ये 65 रुपए किलो पड़ रहा है, लेकिन हमें नहीं मिल रहा। फैसलाबाद में आटे का बहरान, सिटी 41 की खबर पर इंतजामिया इन एक्शन। सस्ते आटे के सेल पॉइंट 53 से बढ़ाकर 74 कर दिए। डेप्यूटी कमिश्नर की यौमिया 63,948 थैले सप्लाई करने की हिदायत। उधर महकमा खुराक चनियोट का आटे के वापस स्टॉक का दावा, कहा जिला में मौजूद 10 पॉइंट्स पर रोजाना 5500 बैग फराहम किए जाते हैं। फैसलाबाद में मुर्गी की कीमतों में इजाफे पर महकमा लाइफ स्टॉक बेबस। मलबा सोयाबीन की दरामद पर डाल दिया। मुतबादिल बंदोबस्त किए बगैर कीमतें कम करना चैलेंज करार। हुकाम के मुताबिक ब्रायलर की कीमतों में इजाफे का असर मछली और बीफ पर भी पड़ेगा। फैसलाबाद में 50,000 से ज्यादा शहरी सुई गैस के डिमांड नोटिस से महरूम। महकमा सुई गैस ने 50 करोड़ रुपए से ज्यादा रकम वसूल कर ली, मगर कनेक्शन न लगा। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने 43 किस्म की सर्विसेज की फीसें बढ़ा दी। पंजाब बोर्ड्स कमेटी और चेयरमैन की मंजूरी के बाद फीसें बढ़ाई गईं। प्रोसेसिंग फीस 350 से बढ़ाकर 530 कर दी गई। तलबा को 100 रुपए स्पोर्ट्स फीस और 50 रुपए स्कॉलरशिप फंड भी जमा कराना होगा। फैसलाबाद की 8 शुगर मिल्स के इलाकों में सड़कों की बहाली, तरक्याती स्कीम्स इल्तवा का शिकार। 29 करोड़ से जायद के फंड्स मंजूर, लेकिन महकमा हाईवे रोड कंस्ट्रक्शन काम शुरू न करा सका। झंग को मोटरवे से जोड़ने वाली गोजरा रोड सीवरेज मसाइल से दो चार। सड़क के अतराफ बरसाती नाला, ना ही पानी की निकासी का इंतजाम। अहम शाहराह टूटने लगी। मलहिका कॉलोनी में भी गंदा पानी दाखिल। अहले इलाका की मसाइल हल कराने की दुहाई। फैसलाबाद में जगह जगह खुले मैनहोल्स की मौजूदगी। वासा ने डेप्यूटी कमिश्नर को रिपोर्ट पेश कर दी। 20 से ज्यादा खुले मैनहोल्स PTCL की मलकियत हैं। वासा ने मामले से खुद को बरी-उल-जिम्मा करार दे दिया।
جھنگ کے پارک نظر انداز، بنیادی سہولیات کا فقدان، سیر و تفریح کے لیے آئے شہریوں کو مشکلات کا سامنا، نواز شریف، مجید امجد پارک اور چناب پارک کی خستہ حالی، شہریوں کا ڈپٹی کمشنر سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ سی پی او فیصل آباد خالد محمود ہمدانی کا چیف ٹریفک آفیسر کے دفتر کا دورہ، سی ٹی او محمد آصف صدیق کے ہمراہ لائسنس برانچ میں شہریوں سے گفتگو، سہولیات بارے دریافت کیا۔ سی ٹی او فیصل آباد آصف صدیق ٹریفک نظام میں بہتری کے لیے سرگرم، اپنی مدد آپ کے تحت زیبرا کراس کے ساتھ رکھنے کے لیے کونیں خرید لیں۔ سی ٹی او نے کہا، نئی طرز کی کون لگانے کا مقصد ٹریفک کی روانی کو بہتر بنانا ہے۔ مسن کے علاقوں کو تحصیل شاہجیونہ میں شامل کرنے کا معاملہ، ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن جھنگ کی ہڑتال، عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ، تھانہ مسن کے مکینوں کے ہمراہ وکلاء کی احتجاجی واک، ڈپٹی کمشنر ارشد بھٹی سے ملاقات کی، اہل علاقہ کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ ٹوبہ ڈسٹرکٹ بار کونسل کے انتخابات کی مہم عروج پر، امیدوار بار صدر لاہور ہائی کورٹ چوہدری اشتیاق خان کا ٹوبہ بار کا دورہ، اتفاق اور اتحاد گروپ کے وکلاء نے پراتفاق استقبال کیا، چوہدری اشتیاق کا کامیاب ہو کر وکلاء کے لیے مسائل حل کرنے کا عزم۔ پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ، فیصل آباد میں تقریب، پیپلز پارٹی رہنما انتظار عدیل کی رہائش گاہ پر تقریب، پارٹی عہدیداران اور جیالوں نے سالگرہ کا کیک کاٹا، ڈی گراؤنڈ چوک میں بھی تقریب کا انعقاد، نائب صدر سینٹرل پنجاب ارشد جٹ اور سٹی جنرل سیکرٹری میاں اشفاق حسین سمیت کارکنان کی شرکت، باغ جناح میں بھی اصغر اوان، افتخار حلیم، عمر دراز اور رانا گلزار نے کیک کاٹا۔ قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو شہید کا یوم پیدائش، جھنگ میں پی وائی او انفارمیشن سیل کے زیر اہتمام تقریب، فہیم عباس راہی سمیت دیگر کی شرکت، سٹی نائب صدر چوہدری رمیز کی رہائش گاہ پر کیک کٹنگ تقریب، تنویر محل سمیت جیالوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی، ادھر ٹوبہ میں مظہر عباس کاہلو نے ذوالفقار علی ناصر بھٹو اور لالا محمد اقبال کے ہمراہ کیک کاٹا۔ پنجاب کی سیاست میں ہلچل، گوجرا سے آزاد ایم پی اے بلال اصغر وڑائچ کی پی ٹی آئی میں شمولیت، عمران خان سے ملاقات میں وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو ووٹ دینے کا اعلان۔ پی ٹی آئی کی الیکشن کرواؤ ملک بچاؤ تحریک، فیصل آباد میں پارٹی رہنما چوہدری عدنان انور رحمانی کی قیادت میں ریلی، کارکنان کی کثیر تعداد میں شرکت، امپورٹڈ حکومت نامنظور کے نعرے لگائے۔ ادھر صدر پی ٹی آئی ویسٹ پنجاب فیض اللہ کموکا کی زیر صدارت اجلاس، یومیہ بنیاد پر الیکشن کرواؤ ملک بچاؤ ریلیاں نکالنے کا اعلان۔ صدر پی ٹی آئی شارجہ چوہدری عتیق الرحمان کی آبائی شہر فیصل آباد آمد، پی ٹی آئی فیصل آباد کے عہدیداران سے ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال پر گفتگو، نئے الیکشن ملک کو بچانے کا واحد حل قرار دیا۔ پی ٹی آئی حکومت نے ملکی معیشت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا، عمران خان کا کام نوجوانوں کو ورغلانا ہے، لیگی علماء اور مشائخ ونگ کے عہدیداران کی فیصل آباد میں پریس کانفرنس، ڈویژنل صدر صاحبزادہ فضل رسول سمیت دیگر کی شرکت۔ کمشنر فیصل آباد شاہد نیاز کی ایپٹیکما ہاؤس آمد، چیئرمین حافظ اصغر قادری سمیت دیگر صنعتکاروں سے ملاقات، صنعتکاروں نے این او سی اور ماحولیات سمیت دیگر درپیش مسائل سے آگاہ کیا، کمشنر کی انڈسٹریز کو ہر قسم کی سہولیات دینے کی یقین دہانی۔ چنیوٹ چیمبر نے چوہدری مسعود اقبال کو پیٹرن ان چیف مقرر کر دیا، چوہدری مسعود اقبال کی ایوان صنعت و تجارت آمد، گروپ لیڈر حاجی نعیم فخری، صدر دانش نعیم نے استقبال کیا، چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹر فہد نعیم بھی موجود تھے۔ ڈیپٹی کمشنر چنیوٹ فیصل عباس کی زیر صدارت اجلاس، ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر عمران عصمت، اے سی بلال حفیظ سمیت دیگر افسران کی شرکت، 5 رکنی کمیٹی کی رپورٹ کا جائزہ لیا، غیر قانونی سٹینڈز اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے سخت احکامات جاری۔
फैसल आबाद में जायका की 2 मुख्तलिफ मोबाइल ऐप मुतारिफ, वासा अफसरान को तरबियत दी गई। वासा कोऑर्डिनेटर डायरेक्टर वाटर रिसोर्सेज रोहान जावेद ने ट्रेनिंग दी। एमडी वासा जबार अनवर, डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर अदनान निसार की शिरकत। नजर हुसैन, डिविजनल डायरेक्टर एलिमेंट्री एजुकेशन फैसलाबाद तैनात। चीफ सेक्रेटरी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नजर हुसैन इससे कबल गवर्नमेंट इस्लामिया हाई स्कूल टोबा में बतौर प्रिंसिपल तैनात थे। नायब सदर पाकिस्तान ह्यूमैनिटेरियन प्रोजेक्ट पेट्रस डेवन की वफ्द के हमरा सीईओ एजुकेशन इफ्तिखार खान से मुलाकात। फलाही तंजीम का फैसलाबाद के 5 स्कूल्स में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाने का फैसला। सफाई सुथराई के लिए आगाही मुहिम भी चलाई जाएगी। फैसलाबाद प्रेस क्लब में मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन के ज़ेर एहतमाम सेमिनार। सदर ऑल पाकिस्तान मुस्लिम स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन सरदार मजहर ने सदारत की। लीगी एमपीए मियां ताहिर जमील की खुसूसी शिरकत। शुरका ने यकसा तालीमी निज़ाम मुल्क और कौम के लिए जरूरी करार दिया। फैसलाबाद में तहफ़्फ़ुज़े हकूक़े अतफ़ाल के सिलसिले में आगाही वॉक। डेप्यूटी कमिश्नर इमरान हामिद शेख समेत दीगर अफसरान की शिरकत। नौनिहालों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए संजीदा इक़दामात का अज़्म। झांग गुरुद्वारा नानकसर में मुस्तहिक अफराद में गर्म मलबूसा तक़सीम। अल खदमत फाउंडेशन की तकरीब में सिख कम्युनिटी की शिरकत। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के तहत तिब्बी सहूलियात की फराहमी की भी यकीन दहानी। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी की जड़वाला में राना उस्मान खान की दावत वलीमा में शिरकत। खान बहादुर डोगर समेत दीगर भी उनके हमरा थे। नए जोड़े को शादी की मुबारकबाद दी। फैसलाबाद में समंदरी रोड पर मुल्हिका कैनाल ग्रीन बेल्ट पर परदेसी परिंदों की आमद। सफेद बगलों और काले कौवों का हसीन इम्तजाज शहरियों को लुभाने लगा। परदेसी बगला सिर्फ चंद दिन नहर किनारे बसेरा करता है, फिर मंजिल को निकल पड़ता है।